हालेलुया, हालेलुया। आप लोग खुश हैं? वाकई खुश हो? तो फिर जी क्यों छोटी निकली है? खुश है? ओके। खुदा बाप की शुक्रगुजारी करते हैं। रात को भी हम खुदा के घर में मौजूद थे और हमने खुदा के कलाम को सीखा। आमीन। आज भी हम खुदा के कलाम को सीखेंगे। भाई ना इसको सेटिंग को बार बार छेड़े, एक जगह पर रहने में अभी खराब हो गया है। स्पीकर थोड़े नीचे कर दें। हालेलुया, प्रेज़ गॉड। खुदा बाप की शुक्रगुजारी करता हूँ सबके लिए। एक बार फिर खुदा बाप का शुक्रगुजार हूँ जिसने ये मुमकिन किया। मुझे शोक पैदा हो गया। बस याद कुछ हो। आप सबके लिए और मेरा अच्छा की सब कलीसियों के लिए, तो हम खारबों के लिए यहाँ मौजूद हैं और खुदा बाप के इलाही मंसूबों के लिए सब उसकी शुक्रगुजारी करते हैं। थोड़ी आवाज़ कम कर दें, मेरे स्पीकर से बंद करें, मेरे स्पीकर तो यस हेलो। और आज हम सब खुदा का कलाम सीखेंगे। आमीन। सुनेंगे नहीं, सीखेंगे। क्या करेंगे? आमीन। मुझे आपकी पूरी तवज्जो चाहिए। आए मरकजी आयत लिखी हुई है, तो जिसाया नबी का सहीफा मेरे साथ निकालिएगा। जिसाया और उसके नाम बाप की नाम बाप की 6 और 7 आयत मुकद्दसा। जिसाया नबी का सहीफा नाम बाप की 6 और 7 आयत मुकद्दसा। कितने लोग बाइबल पढ़ सकते हैं? हाथ उठाए पहले जो पढ़ सकते हैं। कितने लेकर आए हैं? ओके, नहीं है? किन किन के पास उठाए जरा आपने? तो पढ़ने वाले ज्यादा थे, बाइबल थोड़ी है, लेकिन कोशिश करें, खुदा के कलाम से प्यार करें, इसकी इज्जत करें। आमीन। और इसको हाथ में पकड़ना फख्र महसूस करें अपना। आमीन। फख्र महसूस करें। मैं हमेशा इस बात का कायल हूँ और मैंने जिन चर्चेस का मैं पादरी हूँ, मैंने वहाँ पर इस बात को जोर दिया है। मैं हमेशा हाथ जोड़ के लोगों से कहता हूँ, बाइबल से प्यार करें, इसकी इज्जत करें, इसको साफ रखा करें। आमीन। याद रखिए, खुदा का कलाम उनके लिए खुलता है जो बाइबल मुकद्दस को खोलते हैं। आमीन। इस वजह से इसको खोलेंगे तो ज़हन खुलेंगे ना। अगर इसको भी खोलेंगे तो फिर कहाँ से ज़हन खुलेंगे? जिसाया नाम बाप की 6 और 7 है। बुलंद आवाज से मिलकर पढ़िएगा। पढ़ाने का मकसद ये होता है ताकि हमें ज़हन नशीं हो जाए। 6 आयत में, इसलिए हमारे लिए, बुलंद आवाज से, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तुरंत हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कांधों पर होगी। उसका नाम अजीब, मुशीब, खुदाए कादिर, अब्दियत कबाब, शांति का शहजादा होगा। आमीन। किताब मुकद्दस को पढ़ने वाले, सुनने वाले, इस पर अमल करने वाले भाई से बरकत है। दोनों हाथों को सारे दिमाग उठा के करिएगा। बड़ी थोड़ी आमीन है, ऊंची को बोला है। आमीन। हालेलुया। हालेलुया का मतलब हालेलुया। हालेलुया। आमीन। बड़ा मुश्किल था इस वर्ष को अनुमान देना, मजमून देना, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश की कि इस वर्ष जिसको बड़ी मशहूर आयत है, अभी क्रिसमस आना है, तो ये शायद वर्षित हम क्रिसमस के दिनों में याद करते हैं ना। ये वाली वर्ष जो है अजीब नशीर है, लेकिन ये ना सिर्फ हमें क्रिसमस में इसको याद करना है, बल्कि हमने अपनी जिंदगी में इस वर्ष को अव्वल तरीन अहमियत देनी है। आमीन। क्योंकि आज हम जब इसको सीखेंगे तो यही कुछ हम सीखेंगे। और आज मजमून है जिसाया की पेशगोई में यीशु के नाम।
ईसाया की, बोलिए बोलिए, ईसाया की पेशगोई में यीशु के नाम। हमें मजमून क्या है? ईसाया की पेशगोई में यीशु के नाम। हमें मैंने इस वर्ष को ये अनुमान आपसे दिया है ताकि मैं इस तरफ आपको लेकर जाना चाहता हूँ। इससे पहले कि मैं ईसाया अपनी मजमून की तरफ आऊं, मैं हमेशा कोशिश करता हूँ, और मेरी ये जाती कोशिश रही है, मैं काबिज करता हूँ कि लोग बाइबल मुकद्दस को समझें। आमीन। और समझने के लिए हमें चंद चीजें समझना जरूरी होती हैं, किसी किताब को भी। सबसे पहली बात, जो नबी लिख रहा है उसके बारे में हमें पता होना चाहिए, किताब का पस मंजर हमें पता होना चाहिए, किताब के लिखे जाने का हमें इल्म होना चाहिए कि किताब क्यों लिखी गई है, फिर जाकर हम चंद अहम बातों को किताब मुकद्दस में से समझ सकते हैं। यशायाह के बारे में हम बात करते हैं, और जब क्रिसमस 12वां महीना शुरू होता है, सबसे ज्यादा रेफरेंस इस किताब में से दिए जाते हैं। कितनों को यशायाह की जिंदगी के बारे में पता है? कितनों को यशायाह की जिंदगी के बारे में पता है? चलिए आज सीखें, उसको याद रखना है। आमीन। पता होना चाहिए ना, सालों से यशायाह पे बात कर रहे हैं। यशायाह नबी जो है, बाइबल मुकद्दस दो अंबिया पर तकसीम होती है। बाइबल मुकद्दस की पेशगोइयां दो अंबिया पर तकसीम होती है, जिसमें अंबियाए अकबर और अंबियाए असगर। कितने अंबिया? अंबियाए अकबर, अंबियाए असगर। दो अंबिया पर, दो नबियों पर, जिसमें बड़े नबी और छोटे नबी हैं। बड़े नबी और जिसमें बड़े नबियों में यशायाह, यिर्मयाह है, हिजकिय्याह, दानियल, और फिर छोटे नबियों में मलाकी है। यानी बाइबल मुकद्दस की तरतीब जो है, बाइबल मुकद्दस की कुतुब की जो तकसीम है, वो दो अंबिया पर मुश्तमिल है, अंबियाए अकबर, अंबियाए असगर। अब इस बात को समझिए, यशायाह अहदनामा अतीक के अंबियाए असगर में शुमार होता है, और ये नबियों की जब हम बात करते हैं तो ये बड़ा अदबी और बड़ा नबी है। क्या है? अदबी। अदब के लिहाज से ये किताब बड़ी अहम किताब है, और बड़ा। और यशायाह के नाम का मतलब है यहोवा ने बचाया। क्या मतलब है? बोलिए बोलिए, क्या मतलब है? यहोवा की निजात। हाँ, मतलब क्या है? यहोवा ने बचाया, यहोवा की निजात। क्या मतलब है यशायाह का? सीखे इसको, ठीक है, सीखे, ताकि फिर कोई पूछे तो आपको पता हो कि यशायाह कौन था। मतलब क्या है? यहोवा ने बचाया या यहोवा की निजात। आमीन। अब यशायाह जो है, इसके बाप का नाम आमोस था। क्या था? बाप का नाम क्या था? और इसके यरूशलेम का रहने वाला था। कहां का रहने वाला था? तो ये बातें आपको बाइबल में मिलेगी, मैंने इनको थोड़ा लगा कर दिया ना, थोड़ा सा आप पढ़ते होंगे और शायद आप इस पर ध्यान न देते हो हैं। तो ये मैं इंट्रोडक्शन आप किसी किताब में से नहीं, मैं इसी की किताब में से ये चीजें मैंने जरा थोड़ी सेपरेट कर दी है ना, लगा कर दी है, इनको लिखा और कुछ सेपरेट कर दिया ताकि आप इसको समझें। ये कहां का रहने वाला है? यरूशलेम का। बाप का क्या नाम है? और फिर यशायाह शाही खानदान से ताल्लुक रखता है। किस खानदान से? इस वजह से हुकूमती मामलात से बखूबी वाकिफ है, और ये इर्द गिर्द की कौमों के हालात से भी वाकिफ है। इसकी किताब के अंदर आपको बहुत सी आप कौमों के बारे में पेशगोई मिलेगी। बहुत सी कौमों के बारे में क्या मिलेगी? मैं उस तरफ नहीं जाऊंगा किन किन अंबिया, किस किस बादशाहों के दौर में यशायाह ने हुकूमत की, और किन किन कौमों के बारे में यशायाह की नबूवत है। अब यशायाह 30 साल की उम्र में, कितने साल की? 30 साल। और आपको पता है 30 साल की उम्र जो है ये बड़ी अहम है बाइबल मुकद्दस में। 30 साल की उम्र बड़ी, यीशु भी 30 साल में है। और फिर आपको बहुत से ऐसे वाकयात मिलेंगे, बड़ी उम्र है, ये बड़ी अहम हिस्सा है जिंदगी का 30 साल का। तो ये 30 साल की उम्र में यहोवा की तरफ से नबी के तौर पर इसको बुलाहट मिली। कितने साल की उम्र में? 30 साल। साथ रहिएगा, कितने साल में? 30 साल। इसको नबी की बुलाहट मिली।
اور کیوں ہم نے اس کو 30 سال کا عرصہ نکالا ہے؟ کہاں سے نکالا ہے؟ کیونکہ میں رات کو بھی بات کر رہا تھا، آج چرچ کو، کلیسیا کو بائبل مقدس کی تاریخ سے واقفیت حاصل کرنی چاہیے، تاکہ بائبل سمجھے نا اچھے طریقے سے ہم، تاکہ جب تک کیونکہ پھر حبشی خوجہ کے بارے میں جب فلپس نے خدا نے اٹھایا اور وڑاک کے ساتھ دوڑ رہا تھا، تو اس نے کہا جب تک کوئی نہ سمجھے تو میں کیسے سمجھاؤں گا؟ تو دعا کرے خدا سمجھانے والے خادم کلیسیاؤں میں پیدا کرے، آمین۔ کچھ گالوں کو کھول کے دس سکتا تاکہ کلیسیاں مچوڑ ہوں، روحانی پختگی حاصل کرے، روحانی بلوغت کا تجربہ کرے کلیسیاں۔ بات زور دینے کی نہیں ہوتی، کئی دفعہ پتہ زور سے بڑا دینا میں کہنا جس جہاں دلیل ہوتی ہے وہاں لفظوں میں زور نہیں لگایا جاتا، اسی طریقے سے ہم چیزوں کو سیکھتے ہیں۔ تو جسایا کتنے سال میں بلایا گیا؟ اور جسایا کی کتاب کو پڑھے تو لکھا ہے جس سال میں عزیا بادشاہ نے کیا کی؟ وفات پائی۔ جس سال میں؟ بولے کس بادشاہ نے؟ عزیا۔ میں نے خدا ان کو بڑی بلندی پر دیکھا۔ کب دیکھا میں نے؟ تاریخ کیا بیان کی؟ جس سال نے عزیا نے وفات پائی، کیا کی؟ ہاں اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو نوٹ کر لیں، ریفرنس نکال لیں میرے ساتھ، دوسرا باب میرے ساتھ نکالیے گا، یسایہ کی کتاب اور اس کے دوسرے باب کو میرے ساتھ نکالیے گا۔ تو دوسرے باب کے اندر یہاں آپ کو اس کا ذکر ملے گا کہ جہاں پر خدا کا بندہ یسایہ جو ہے اس بات کو بیان کرتا ہے، کہ چھٹے باب کو نکالیے گا، چھٹے باب کی پہلی آیت کو نکالیے گا، کیا لکھا ہے؟ جلدی سے پڑھیے گا۔ جس سال میں عزیا بادشاہ نے، ہاں کیا لکھا ہے؟ جس سال میں عزیا بادشاہ نے، بولیے ورس کو، جس سال میں عزیا بادشاہ نے وفات پائی۔ آگے کیا لکھا ہے؟ میں نے خداوند کو ایک بڑی بلندی پر اونچے تخت پر بیٹھے، ہاں میں نے خداوند کو ایک بڑی بلندی پر اور اونچے تخت پر بیٹھے دیکھا۔ کس سال میں؟ جس سال میں عزیا بادشاہ نے کیا کی؟ وفات پائی۔ کیونکہ اور یہ بڑا پیغام ہے، یہ سال کا بڑا پیغام ہے، اگلے سال کا یہ بڑا پیغام ہے کہ جب تک عزیا زندگی کے اندر ہے لوگ خدا کے جلال سے محروم ہیں۔ آج کئی طرح کے عزیا ہماری زندگی میں ہے، ہماری خواہشیں عزیا ہو سکتی ہیں۔ عزیا کی شخصیت کیا کی؟ یہ خدا کا نافرمان ہو گیا۔ کیا ہو گیا؟ اور جب تک نافرمانی زندگی کے اندر ہے، ہم 2018 میں بھی خدا کے جلال کو نہیں دیکھ سکیں گے ہیں، کیونکہ عزیا مرے گا تو پھر خدا نظر آئے گا۔ آمین۔ عزیا مرے گا تو خدا کا تخت ہمیں نظر آئے گا، اس کا جلال ہمیں نظر آئے گا، اس کے جلال سے ہم منور ہوں گے۔ تو عزیا کی تاریخ سے لے کر 30 سال کی عمر میں اب کتنوں، اب دیکھیں ایک بات دھیان سے اس کو سنیے گا، یسایہ کے اوپر بات کر رہا ہوں۔ یسایہ کہاں کا رہنے والا تھا؟ بولیے یروشلم کا رہنے والا تھا۔ آمین۔ کیونکہ میں نے چرچ کو بشارتی عبادات میں نہیں بناتا، چرچ کو میں تعلیمی عبادات بناتا ہوں۔ چرچ اسکول ہوتا ہے نا، تو تم اسکول کسے بھیجو گے اپنے بچوں کو؟ یہ ٹیچر ان کو جانا ہوا ہے، ایسے تو نہیں بھیجو گے جن کو آپ نے جانا ہے کوئی؟ تو اسکول ہے نا، تو آپ اسکول میں آئے ہیں۔ آمین۔ تو کچھ سیکھ کے جانا ہے۔ ہلیلویا۔ تو یسایہ جو تھا یروشلم کا رہنے والا، کہاں کا رہنے والا؟ بولیے کہاں کا رہنے والا؟ اب پیچھے والے بھائی بھی بولے گا، کہاں کا رہنے والا؟ ساتھ نہیں ہے نا، بڑھ کے پائیں گے یروشلم کا۔ یسایہ شادی شدہ شخص تھا، اس کی شادی ہوئی تھی۔ یسایہ کیا تھا؟ حوالہ نوٹ کر لیں تاکہ جب آپ بائبل کو پڑھیں۔ یسایہ 7 باب کی 3 آیت نکالیے گا ذرا۔ کیا یہاں لکھا ہے؟ تب خداوند نے یسایہ کو حکم کیا، تب خداوند نے یسایہ کو حکم کیا۔ بولا کرے نا، جب میں کہتا ہوں بولا کرے ساتھ، ٹھیک ہے نا؟ کچھ سیکھ کے جانا کہ نہیں تو جانا ہے؟
सीख के जाना। जी बोले बोलो रिस्पॉन्स चाहिए आमीन। हाँ जरा चुप करके रहे तो चुप करके खोल दे बोले क्या लिखा है वर्ष को बड़ा पढ़िए मैं याद करवा रही हूँ बातें मैं कहता हूँ कि आपके अंदर फील हो जाए। तब खुदावंद हाँ तब खुदावंद ने किसको हुक्म दिया कि तू अपने बेटे शायासूब क्या नाम लिखा है लेकर ऊपर चश्मा के नहर के सिरे पर चौदवे के मैदान की राह से अक्ष से। ठीक है अब यहाँ पर जिस आया क्या है शादीशुदा शख्स है क्या है शादीशुदा और इसके दो बेटे हैं। बेटा तो तेरा संदीप ने गाली नहीं की थी तेरे पता आसार है मैं खा शुरू बयाने कैसे भाई सी ताकि पिछले नजर आने में कि मैं देख रहा होता हूँ कौन किस तरह कलाम सुनता है इथे वो सिस्टम नहीं चलना जिंदगी के साथ। ठीक है ये हम आपको नहीं सिखाएंगे तो कौन सिखाएगा। इसी वजह से लोग बुढ़े हो जाने चर्चा में गाली निकली नहीं हमें। क्या नाम है मुश्किल है ना शायासूब क्या नाम है। अब जिसाया के कितने बेटे थे दो कितने बेटे थे अब ये जिसाया की आपने ये पकड़ के रखना है जब आप बाइबल पढ़ेंगे आपको याद आएंगी ये बातें सही है। ठीक है कितने बेटे थे ठीक है ना पहला पता है दो बेटे पहला पता नहीं पता लग गया ना फिर मैं इसका मतलब भी बताऊं कितने बेटे दो एक का नाम क्या है शायासूब क्या नाम है हाँ एक का नाम क्या है दूसरे का नाम जो है 8वें बाब के अंदर आपको मिलेगा। फिर खुदावंद ने 8वें बाब की पहली आयत के पास किताबें मुकद्दस है और जो नहीं लेके आए आज वो पछताएंगे कि अगर खोली होती तो लाख हमें लग जाती। फिर खुदावंद ने मुझे फरमाया एक बड़ी तख्ती ले हाँ एक बड़ी तख्ती ले और उस पर साफ उस पर क्या लिख मैं शलाल आज बुस क्या लिख और ये बाइबल का सबसे बड़ा नाम है पूरी बाइबल का मुताला कर ले ये सबसे बड़ा नाम है इसको याद रखना क्या नाम है मैं शलाल हास बुस क्या नाम है के लिए और फिर क्या लिखा है कि और तीसरी आयत को पढ़िएगा ओके तीसरी आयत को पढ़िएगा और मैं नबिया के पास गया सो हमला हुई और बेटा पैदा हुआ तब खुदावंद ने मुझे फरमाया उसका नाम महल शलाल हास बस रख क्या रख आमीन अब इसके दोनों बेटे जो है उनके नाम नबूवती रखे गए क्या रखे गए हाँ दोनों का मतलब क्या था अगर आप नोट कर रहे हैं नोट कीजिएगा। पहले का जो मतलब था जब खुदावंद ने कहा कि तू अपने बेटे का नाम शास या सूब रख जिसका मतलब था एक बकिया वापस आएगा क्या होगा एक बकिया हाँ सीरी के अंदर लोग जाएंगे पर एक वापस आएगा आमीन क्या होगा सीरी में जाएंगे। मैं रात को सीरी की बात कर रहा था बाइबल मुकद्दस की दो सीढ़ियां बड़ी अहम है अगर दो बातें अगर किसी को समझ लग जाए तो शायद बाइबल समझने में थोड़ी सी आसानी पैदा हो जाएगी। एक है 400 साल की सीढ़ी कौन सी सीढ़ी जो यूसुफ के वक्त से शुरू हुई और मूसा तक आई 4 सदियों पर मदी का सीढ़ी और दूसरी 70 साल सीढ़ी कौन सी सीढ़ी 70 साल सीढ़ी। अब खुदा ने जिसाया को जो शादीशुदा है और खुदा ने उसको 2 बेटे दिए दोनों के नाम जो है नबूवती तौर पे दिए। एक का नाम जो था खुदा ने कहा शायासूब जिसका मतलब था बकिया वापस आएगा क्या होगा और इसका मतलब था खुदा अपने लोगों को भूलता नहीं हालेलुया क्या मतलब था खुदा अपने लोगों को भूलता नहीं हमें खुदा ने ये नबूवती नाम जो है वो जिसाया का बेटे को दिया ताकि दुनिया को ये पैगाम दे उन नाम की बड़ी अहमियत है बाइबल मुकद्दस में। आप होशिया की किताब को पढ़े खुदा ने होशिया को कहा अपने बेटे का ये नाम रख जो नबूवती नाम थे क्या थे
اور بھی آپ کو بائبل مقدس میں بڑا اہم مضمون ہے، میں نے ایک دفعہ اس کو ٹیچ کیا، بڑی بڑی بلیسنگ ملی، نام کی اہمیت اپنے بائبل۔ تو دوسرے کا نام جو تھا کیا اس میں چوتھی آیت میں لکھا، کیونکہ جو بائبل ہے کھولیے 8ویں باب کی دوسرے چوتھی آیت میں پڑھو، کیونکہ اس سے بیشتر کے لڑکا ابا اور اماں کہنا سیکھے، جس کا نام بڑا نام مہر شلال ہاسبس کے بارے میں جب خدا نے لکھا ہے، دکھایا نبی کے پاس گیا اور خدا نے جب وہ حاملہ ہوئی، بیٹا اس کا نام مہر شلال رکھا گیا، تو خدا نے اپنے بندہ کو کہا کہ اس سے پہلے کہ وہ ابا اور اماں کہنا سیکھے، کیا کہنا سیکھے؟ تو کیا ہوگا؟ دمشق کا مال اور سامریہ کی لوٹ اٹھوا کر کیا کر کے، ہاں، اور عیسایا جو تھا، یہ میں نے رات کو 2 سلطنتوں کی بات کی۔ کتنی سلطنتوں کی بات کی؟ رات کو میں نے سوری حکومت کی بات کی، سرمت کے اندر جو رات کو لوگ موجود تھے، کن کی بات کی میں نے؟ سوری حکومت کی بات کی، اور پھر میں نے بات کی کہ 2 ریاستوں کی میں نے بات کی، 10 قبیلے ایک طرف ہو گئے اور 2، ہاں، رات کو جو یرمیا تھا وہ یہودا کی ریاست کا نبی تھا، کس کی ریاست کا نبی تھا؟ اور عیسایا جو ہے یہ اسرائیل کا نبی ہے، اس کا نبی ہے اسرائیل کا نبی ہے۔ تو اس وجہ سے کیونکہ اب سوری حکومت جو تھی وہ اس زمانہ کے اندر اپنے اقتدار کے اندر آئی، تو خدا نے عیسایا کو بتایا کہ تیرا بیٹا جو مہر شلال ہاسبس ہے، وہ اس سے پہلے کہ اماں اور ابا کہنا سیکھے، دنیا کی تاریخ بدل جائے گی ہے، اور 2 حکومتیں جن کا ایکا تھا سامریہ اور دمشق، کون سی حکومت ہے؟ اس کا ایکا جو تھا بائبل مقدس کے اندر اسرائیل کے ساتھ بھی تھا، اس کا ایکا کیا تھا؟ ہاں، جب آپ بائبل ترتیب سے پڑھیں گے پھر یہ باتیں اور واضح ہوں گی۔ میں وقت نہیں کہ میں آپ ان باتوں کی طرف اور آپ کو لے کر جاؤں، کیونکہ میں نے مضمون کی طرف بھی آنا ہے، لیکن میں چاہتا تھا، میری یہ خواہش ہوتی ہے کہ میں اس کتاب کا انٹروڈکشن نہیں پڑھاؤں گا، میں نبی کے بارے میں پڑھا رہا ہوں، پھر میں مضمون کی طرف آؤں گا۔ اور کیا ہوا کہ اس سے پہلے کہ وہ کہنا شروع کرے دنیا میں تبدیلی پیدا ہوگی، اور اس کے نام کا مطلب تھا مہر شلال ہاسبس کا مطلب تھا، یہ ایک محاورہ بھی تھا جس کا مطلب تھا مال غنیمت پانے کے لیے شکار۔ کیا مطلب تھا؟ ہاں، کیا؟ مال غنیمت پانے کے لیے شکار ہے، یعنی وہ دنیا میں ایسا شکار تیار ہے جو ان حکومتوں کے مال کو لوٹ لے گا، جس کو دمشق اور سامریہ کو، کس کو؟ دمشق اور سامریہ کو۔ اس وجہ سے یاد رکھیے، اور پھر اس 2 نبوتی بچوں کو جنم دینے والی عورت کو نبیہ کا خطاب دیا گیا۔ آمین۔ عیسایا کی بیوی کو نبیہ کہا گیا۔ کیا کہا گیا؟ کہ ہم نے پڑھا وہ نبیہ کے پاس گیا۔ آواز نہیں آنی چاہیے، سورت پیچھے کر دے بچوں کو، ریوائنڈ کر دیا گیا، 2-3 پیچھے جاؤ۔ اوکے، اس نبوتی بچوں کو، بیٹوں کو جنم دینے والی عورت کو نبیہ کہا گیا۔ کیا کہا گیا؟ اب بائبل مقدس میں ہم اپنے مضمون کی طرف پر بس لکھے، اس کی طرف میں آتا ہوں، کوشش کروں گا کہ تھوڑے سے وقت میں اس کو بیان کر دوں، کوشش ہوگی کہ زیادہ ہم سیکھ لیں۔ اب بائبل مقدس میں عیسایا نے یہ نبوتی الفاظ بولے، اور میں اس پس منظر میں نہیں جا رہا کب یہ الفاظ بولے گئے، کب اس کا بیک گراؤنڈ کیا تھا، میں سیدھا ورس کی طرف آ رہا ہوں۔ 9ویں باب کی 7ویں بلکہ 6 ورس میں، ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا۔ کیا ہوا؟ اور بیٹا ہم کو بخشا گیا۔ کیا ہوا؟ ہاں، لڑکا تولد ہوا، بیٹا بخشا گیا۔ کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ اب سمجھنا اس کو، لڑکا کیا ہوا ہے؟ بیٹا 2 باتیں ہوگی، ایک لڑکا تولد کا مطلب ہے پیدا ہونا۔ کیا ہونا؟ بیٹا بخشا گیا ہے۔ سمجھیے،
यीशु जो है वो अज़ल से खुदा का बेटा है। हालेलुया। यीशु अज़ली बेटा है। हालेलुया। क्योंकि बेटा पैदा नहीं हुआ, बेटा बाप के अंदर था। हालेलुया। वो बाप में से निकला है। हालेलुया। क्योंकि कलाम में क्या लिखा है? इब्तिदा में कलमा था और वो कलमा क्या था? खुदा के साथ था। आमीन। इसलिए लड़का तवल्लुद हुआ है। क्या हुआ है? हाँ, लड़का तवल्लुद हुआ है, बेटा बख्शा गया है। हालेलुया। क्योंकि कलाम में क्या लिखा है? खुदा ने, बोलो ऐ भी आयत नहीं आती, फिर की आता है दोस्तों? खुदा ने दुनिया से अपना इकलौता बेटा ताकि उस पर हलाक ना हो बल्कि हमेशा की, इसलिए बेटा बख्शा गया है। बेटा क्या हुआ है? बख्शा गया है। मैं सिर्फ इतना इस वर्ष में इस बात पे कहना चाहता हूँ, अगर मैं इस तरफ आ गया, लड़का तवल्लुद हुआ, बेटा बख्शा गया, लोग ये डरा देंगे, इसको बयान करते हुए। अब यहाँ पर यशायाह ने उस जो लड़का तवल्लुद होगा, जो बेटा बख्शा जाएगा, उसके नाम यहाँ बयान किए। क्या किए? उसके नाम बयान किए गए। नाम क्या बयान किए गए? वो अजीब। मेरा नाम क्या बयान किया गया? वो अजीब है, मशीर। मेरा नाम क्या हो गया? तरतीब का जरा सीखनी है ना, बाइबल के ना सीखे ना सीखनी है टांगना का। मेरा नाम क्या था? अजीब। दूसरा क्या था? तीसरा, चौथा, पांचवा, आमीन। फिर पांचवा फजलदार अच्छे। हालेलुया। हालेलुया। पांच का अर्थ कितने नाम हो गए? फजल। आमीन। अब भाइयों मुकद्दस में यीशु को बहुत से नाम दिए गए। ये तो 5 नाम हम यशायाह में पढ़ रहे हैं ना। यीशु को बहुत से नाम दिए गए बाइबल मुकद्दस में। बाइबल मुकद्दस में यीशु को नजात दहिंदा कहा गया। क्या कहा गया? मुनज्जी कहा गया, खुदा का भरना कहा गया, इमानुएल कहा गया, खुदा का बेटा कहा गया, इब्ने आदम कहा गया, इब्ने दाऊद कहा गया, खुदा का कलमा कहा गया, गुनाहों को बख्शने वाला कहा गया, शिरवा कहा गया, अच्छा जमाहा कहा गया, नस्ली कहा गया, यहोवा का खादम कहा गया, वादी का शोषण कहा गया, 10,000 में मुमताज कहा गया। रज़ुल्लाह की किताब में 10,000 में मुमताज। जिंदगी की रोटी यीशु को कहा गया है। ये सारे नाम यीशु को दिए गए हैं नजीर के अंदर, किताब मुकद्दस दोनों नामों के अंदर दिए गए। यीशु को बड़ा सरदार काहिन कहा गया। आमीन। क्या कहा गया? बड़ा सरदार काहिन क्या कहा गया। और फिर इब्रानियों में मुल्के सिदक शालम का बादशाह कहा गया। और यीशु मसीह को और भी बहुत से नाम जो है वो दिए गए। अब मैंने चंद नाम आपके सामने रखे। नजात दहिंदा, क्या क्या मैंने रखे? जिंदगी की रोटी, क्या क्या? मैं तो सुनाया बोले बोले क्या क्या नाम दिए गए? यहोवा का खादम, इमानुएल, इब्ने दाऊद, जिंदगी की रोटी है, निजात देने वाला, मुनज्जी, गुनाहों को बख्शे। साथ देखिए ना, बात यह है, कलाम उस वक्त सिखाने वाले को भी ब्लेसिंग मिलती है और सीखने वाले को मिलती है, तो दोनों इकट्ठे होते हैं। क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ कि हम किताबी खादम नहीं है कि खुद बोल बोल के तोड़ दिए हैं, हमने आपके अंदर चीजें डालनी है। आमीन। कहते लाभ लानी है, लाभ ढूंढ लाती है ना, तो फादर बात लानी है, बेचो है, ताकि आप जिंदगी में खुदा का कलाम आपको ना भूले, ज़हन में रहे, आपको दिखने लगा, आपके ज़हनों के ऊपर नक्शे है। तो ये नाम दिए गए। आमीन। अब ये जो नाम दिए गए, अब यशायाह ने भी नाम दिए यीशु को, और ये नाम जो थे बड़े अहम नाम थे, क्योंकि इन नामों में यीशु मसीह की शख्सियत और खिदमत बना है। इन नामों में क्या है? यीशु की शख्सियत और खिदमत है। इन नामों के अंदर क्या है? क्योंकि एक दफा हम ये वर्ष
बोलते हैं और कलाम सुनते हैं, सालों से सुन रहे हैं ना, लेकिन आज मैं चाहता हूँ जरा थोड़ा गहरा तौर पे जाए ना जरा है, ताकि सही समझ लगे ना आए मकसद की है ताकि इससे फायदा चुकी है, इससे फायदा उठा सके हम, इस्तेफादा हासिल कर सके हम। अब सोचिए इस बात को, इन नामों में यीशु की खिदमत और शख्सियत मौजूद है। क्या है? बोले, मैं अक्सर कहता हूँ सुन होना, सुनना है सुन नहीं होना। अक्सर मैं चर्च को कहता हूँ सुनना है, कोई सुन हो जाना तो है नहीं है तो सुनना है, सुन हो के नहीं सुनना है, कि नहीं सुनना, सुन हो के हाँ खुश न सुनना है। आमीन। इन नामों में यीशु की शख्सियत और खिदमत है। इन नामों में क्या है? यीशु की शख्सियत और खिदमत है। आमीन। क्योंकि यशायाह जो है इसके बारे में उन्होंने बाइबल मुकद्दस पर तहकीक करने वाले कहते हैं पुराने अहदनामा की इंजील यशायाह नबी का सहीफा है। हालेलुया। इसमें सबसे ज्यादा यीशु के बारे में पेशगोइयां मौजूद है और यीशु की ना सिर्फ यशायाह खिदमत और शख्सियत को बयान करता है बल्कि यशायाह यीशु के पैदा होने को है, यीशु के दुख उठाने को भी बयान करता है। तो आज हम 5 नामों पर बात करेंगे। कितने नामों पर? पहला नाम था अजीब। क्या है? अजीब। अजीब के लिए लफ्ज इस्तेमाल किया गया वंडरफुल। क्या लफ्ज है? हाँ, अजीब। यशायाह कहता है वो जो लड़का तवल्लद होगा, वो जो बेटा दुनिया के अंदर आएगा वो अजीब होगा। क्या होगा? अजीब होगा। बोले क्या होगा? वो अजीब होगा है। और यशायाह की पेशगोई याद रखिए, जब यीशु दुनिया के अंदर आया, जब वक्त पूरा हो गया, खुदा ने अपने बेटे को दुनिया में भेजा, तो यीशु का पैदा होना अजीब था। हालेलुया। यीशु का पैदा होना अजीब था। यीशु वास्ते चढ़कियां तालियां हो जानी है, ठीक है ना? अंदर ना हो जाओ, चढ़कियां हो जाओ, जो मैंने चढ़कियां हो जाओ। यीशु वास्ते जुदी हो जानी, चढ़कियां हो जानी, लेकिन आ जाओ। क्या होगा? यशायाह ने क्या कहा? वो अजीब। क्या अजीब? क्योंकि यीशु का पैदा होना अजीब। दुनिया के अंदर देखिए, दुनिया के अंदर बड़े लोग पैदा होते हैं और बाइबल मुकद्दस मुख्तलिफ पैदाइशों का जिक्र करती है। सबसे पहली पैदाइश किसकी हुई? सही कहेंगे, किसकी हुई? कैसे खुदा ने उसको बनाया? मिट्टी ली, उसमें साथ दे और उसमें तो आदम क्या हो गया? दूसरी पैदाइश किसकी हुई? वो कैसे हुई? आदम पर गहरी नींद में की गई, उसकी पसलियों में से एक को निकाला गया और हवा बना कर दिया। तीसरी पैदाइश बजरिया शादी, मर्द और औरत के सबब से। किसके सबब से? अब दुनिया के अंदर जितनी भी पैदाइशें थी वो 3 पैदाइशें थी। कितनी? 3। लेकिन यीशु की पैदाइश बड़ी अजीब थी है। ना मट्टी ली गई है, ना कोई पसली निकाली गई, ना मर्द और औरत का मराब, बल्कि फरिश्ता ने कहा खुदा का रूह तुझ पर छाया डालेगा। उसको पैदा होना अजीब। आमीन। खुदा का पैदा होना क्या था? यीशु का पैदा होना क्या था? अजीब। यीशु का जिंदगी गुजारना अजीब। यीशु का हाँ, यीशु मसीह का, यीशु की बात अजीब है, वंडरफुल। और यीशु मसीह दुनिया से नजारा था है। यीशु मसीह दुनिया से बड़े बड़े अंबिया आए, पर यीशु की तरह ना कोई था है। नजारा डिफरेंट था वो दूसरों से। और फिर यीशु मसीह का मरना अजीब है। यीशु मसीह का और फिर यीशु मसीह का मुर्दों में से तीसरे दिन चीखना अजीब था। क्योंकि यीशु तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। जी फाटे नहीं, पे ज्यादा टॉपिक होना चाहिए, लेकिन मैं बच्चन बातें वक्त को मुनासिबत के साथ। अजीब यीशु का दुनिया में आना, पैदाइश अजीब, काम अजीब है,
क्या कितनी अजीब बात है, जिसने दुनिया जिसके वसीला से बनी वो खुद चंडी के अंदर लेटा हुआ है, उसका चंडी में लेटना अजीब है। हालेलुया, उसका चंडी में लेटना अजीब। आमीन। दूसरा क्या नाम दिया गया उसको? मशीर। क्या नाम दिया गया? मशीर का मतलब होता है काउंसलर। क्या जी? काउंसलिंग करने वाला। क्या मतलब हो गया? सलाहकार, नसीहत करने वाला। मशीर का क्या मतलब है? सलाहकार और हमने या मैंने पहले कहा ये वर्ड्स हम इतनी बोलते हैं, मुझे समझ नहीं आती कि हम यीशु को उसकी खिदमत और शख्सियत को नहीं समझे अभी तक। सिर्फ हमने इस दफा मैंने खुदावंद से दुआ की, मैं दुआ कर रहा था कि खुदावंद, क्योंकि क्रिसमस के ऊपर बड़ी जिम्मेदारी होती है, आज भी बड़ी हमारी टेक्निकल गलतियां हैं। आज भी चर्च उन्हीं चीजों के अंदर पड़ा हुआ है। मजूसी आ गए तो भाई मजूसियों को भी लोग सही दफा नहीं कर पाए हैं। लोग तो अब मजूसी भी चढ़ने चले आते हैं। मजूसी कब आए? कितने सालों के बाद? तकरीबन 2 साल के बाद है। तो मजूसियों को भी देखें, बड़ा कुछ है मजूसियों के अंदर भी, लेकिन खैर हमें चीजों को दोबारा रिवाइज करने की जरूरत है, दोबारा उन पर तहकीक करने की जरूरत है। मशीर, ये वर्ष हम बोलते हैं, दुआ करते हैं, खुदावंद तू अजीब है, तू मशीर है, कहते हैं कई दफा, पर ये बात याद रखिए, आज यीशु को हम अपना मशीर नहीं मानते। मशीर का क्या मतलब है? नसीहत करने वाला। क्या करने वाला? सलाहकार। मैं आज सुबह मेरा शाह की कलीसिया की ईमानदार बेटियों से, बेटों से, अपने बुजुर्गों से ये कहना चाहता हूँ, यीशु बहुत अच्छा मशीर है। आमीन। दुनिया के लोग आपको अच्छा मशवरा नहीं देंगे। जब आप यीशु से सलाह करेंगे ना, सही रहेगा। अपनी जिंदगी के फैसलों की बुनियादें यीशु से पूछ के किया करें। सिर्फ उन्हें मशीर जुबानी ना कहो, उधर कुछ सलाह भी वो है, मुझे सलाह नहीं उससे। आज हम अपनी बेटियों की शादी करें, बेटियों की चाची ना सलाह हो रही है, फूफो ना सलाह हो रही है, तो फिर जिसने जिंदगी को खूबसूरत बनाना है उससे कोई सलाह नहीं होती हमारी, तो उसके रिजल्ट में भुगतने पड़ते हैं। आज कई ऐसी बेटियां हैं, कई ऐसे नौजवान हैं जो अपनी जिंदगी के फैसले खुद करते हैं? लेकिन मैं हमेशा ये कहना चाहता हूँ, हमेशा कहता हूँ, खुदा के लोगों, यीशु आपका बेहतरीन दोस्त भी और मशीर भी है। हालेलुया। जिंदगी का कदम उससे पूछ के करे, आप कामयाब हो जाओगे, आप बारिश में बरकत हो जाएंगे। आज हम अपनी जिंदगी में नाकाम उस वजह से हो रहे हैं, आज रिश्ते नाकाम हो रहे हैं क्योंकि हमने लोगों से मशवरे लिए हैं। क्या किया? हाँ, जिसाया ने कहा वो मशीर होगा। क्या होगा? वो मशीर होगा। यीशु मशीर है, वो अच्छी सलाह करता है, वो सलाहकारी हमारी करता है। इसलिए खुदा के लोगों, मैं यहाँ कहना चाहता हूँ, क्योंकि ये मजमून बहुत बड़ा है, मैंने 5 चीजों को एक साथ बयान करना है। इस वजह मैंने पहले पे मैंने कहा कि ये लगा होना चाहिए था टॉपिक ना, तो इस वजह से ये है कि अपनी जिंदगी के तमाम मशवरे यीशु से पूछे बगैर ना करें। बस ये कहना चाहता हूँ, कुछ भी आपने करना है अपने यीशु से पूछें। अगर यीशु आपको इजाजत देगा तो याद रखिए, क्योंकि यीशु कभी आपके लिए गलत नहीं करता। आमीन। यीशु आपके लिए हमेशा अच्छा करता है। नौजवान बेटों और बेटियों, अपने यीशु को अपना मशीर बनाना। आप कभी जिंदगी में नाकाम नहीं होंगे, आप कभी जिंदगी में कहीं मार नहीं खाएंगे, आप हमेशा बरकत रहेंगे। आपका हर कदम बारिश से बरकत होगा जब आप यीशु के मशवरे के साथ चलेंगे। आमीन। उससे पूछ कर चलेंगे। हालेलुया। तो फिर आप हमेशा कामयाब होंगे। आमीन। तो यीशु क्या है? मशीर है। क्या है? आज यीशु का अपना मशीर बनाइएगा। आज जब मैं दुआ के लिए आखिर में लेके जाऊंगा तो यीशु से कहिएगा, यीशु मैंने बहुत से फैसले किए, मैंने काम हुआ, पर आज के बाद मैं तेरी मर्जी के मुताबिक चलना चाहता हूँ, मैं तुझे अपना मशीर मानना चाहता हूँ। और फिर आगे क्या लिखा है? क्या होगा? खुदाए कादर। क्या होगा? खुदाए कादर, माइटी, कुदरत वाला वो होगा।
جس سایہ کی پیش گوئی یسوع مسیح کی زندگی میں نظر آ رہی تھی، وہ پیدا ہوا عجیب ہے، وہ مشیر بن گیا دنیا کا آ کر، اور پھر وہ قادر بھی تھا. کیا تھا وہ قادر بھی تھا. وہ قادر بھی تھا جس طرح خدا نے باغ عدن کے اندر آدم کو مٹی سے بنایا، کیا کیا، اور پھر ہمیں ایک اندھا نظر آتا ہے جو اندھا ہے. کیا ہے؟ ہاں یہ قادر ہے، اور اس نے جس سایہ کی پیش گوئی کو پورا کیا اس نے مٹی لی ہے. کیا کی؟ اور اندھے کی آنکھوں پہ لگائی، گویا یہ پیغام دیا جس نے آنکھیں بنائی مٹی سے ہے. وہی قادر خدا، وہی قدرت یسوع کے اندر بھی ہے. وہ انسان کی آنکھیں مٹی سے بنانا جانتا ہے. ہیلیلویا. کہا جب آئے. ہیلیلویا. کیا بات تھی. اکھائی نظر ہے بنا کے کہتا جب بنا بن گیا ہے. کیا بات ہے. قادر ہے وہ، کیونکہ اسرائیل نے کہا وہ قادر مطلق ہوگا. کیا ہوگا وہ؟ اور ہم دیکھتے ہیں وہ قادر مطلق ہے. زلال ہوگا، طاقتور ہوگا، کبھی ہوگا، مضبوط ہوگا، اور یسوع بدل میں خدا ہوگا. ہیلیلویا. کیا ہوگا؟ یسوع مسیح. آج بہت سے لوگ یسوع کو بدل میں خدا نہیں مانتے، لیکن یاد رکھیے یسوع بدل میں خدا تھا. یسوع کامل انسان بھی تھا اور کامل خدا بھی تھا. آمین. یسوع کامل انسان بھی تھا اور ہاں وہ کامل انسان تھا. جب لازر یہ کامل انسان تھا اور یسوع نے کہا کون مجھ پر گناہ ثابت کر سکتا ہے. انسان تھا ہے، کشتی میں سو گیا ہے، انسان تھا تو بدل میں خدا تھا. جب شگردوں نے کھایا لیکن اس نے ہوا پانی کو ڈانٹا برآمد ہو گیا ہے. ہوا اور پانی جس کا حکم مانتے تھے وہ بدل میں خدا تھا. کیا تھا وہ بدل میں؟ سو گیا. انسان تھا، کامل انسان، خالی انسان نہیں. ہاں تو اٹھا تو ہوا اور پانی کو ڈانٹا بند ہو گیا. ہیلیلویا. گویا اس بات کا وہ بدل میں کامل خدا بھی تھا. انسان تھا. لازر کی قبر پہ جا کے آنسو بہا رہا تھا. کیا تھا؟ آنسو بہا رہا ہے. کہاں جا کر؟ لیکن بدل میں کامل خدا بھی جا کہا لازر قبر میں سے. لازر قبر سے بنا وہ قبر سے باہر آ گیا. ہیلیلویا. یہ خدا ہی کر سکتا تھا. آمین. یسوع مسیح کیا تھا؟ کامل انسان بھی تھا. ہاں تو جس نے کہا کہ وہ جو آنے والا ہے، وہ جو لڑکا مولود ہوگا، وہ جو بیٹا بخشا جائے گا، وہ عجیب بھی ہوگا، وہ مشیر بھی ہوگا، اور وہ ہاں قادر مطلق بھی ہوگا ہے، وہ قدرت والا بھی ہوگا. آمین. دنیا کے اندر کتنے ایسے لوگ ہیں، دنیا کے اندر بڑے لوگ ہیں، بڑے بڑے دعوے کیے ہیں، پر میرا یسوع ایسا تھا جس نے کوئی جنازہ نہیں پڑھایا ہے. کیونکہ جس جنازے پہ جاتا تھا وہ مردہ ہی نہیں اٹھتا تھا. کیا بات ہے یسوع کی ہے، کیا قدرت ہے، وہ کیسا ضرور ہے، وہ ہے کیسا قابل مطلق ہے. وہ قادر ہوگا. آمین. کیا ہوگا وہ؟ اور اس کی قدرت یاد رکھیے آپ کا یسوع قدرت والا ہے. آج مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جب چھوٹے جو گدرو والے نا تو لوگ کی ساری آدھو ٹھہرے دے رہے ہیں. بھائی جس یسوع آپ کرتے ہیں اس کو سمجھو، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، یہ معمولی نہیں ہے جو تسی کہتے ہو، یہ قدرت والا ہے. ہیلیلویا. اور جب ہمارے گھروں کے اندر ہوگا وہ ضرور ہے، اس لیے ہمیشہ یسوع کی قدرت کا یقین کیجیے ہر حالات کے اندر. ہیلیلویا. وہ آج بھی اپنی قدرت کو ظاہر کرنا جانتا ہے، وہ آج بھی لوگوں کی زندگیوں میں کام کرنا جانتا ہے، وہ آج بھی موت کے بندوں کو چھوڑنا جانتا ہے. وہ آج بھی اس وجہ سے وہ قادر مطلق ہوگا. کیا ہوگا؟ اور پھر آگے کیا لکھا ہے؟ ہاں کیا ہوگا؟ ابدیت کا باپ ہوگا. کیا ہوگا؟ ابدیت کا باپ. یہاں پر کئی لوگ اس کو غلط کہتے ہیں یسوع باپ ہوگا. یہ کہتے ہیں اور بھائی لکھا ہے وہ باپ نہیں، وہ ابدیت. ابدیت کا مطلب ہوتا ہے شروع ہے. کہیں غلط
کر رہے ہیں یہ نہیں اتنے لکھا وہ کعبہ ہے قادر مطلق ہوگا ہے وہ نہیں ہاں ہم اس بات میں مان رکھتے ہیں خدا باپ خدا بیٹا خدا روح القدس ہے، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ خدا کی وحدانیت کے اندر 3 شخصیات ہیں. کیا ہے؟ ہدایت تسلیس. آمین. تو وہ ابدیت کا باپ ہے. کیا ہے؟ وہ اس سے پہلے کیونکہ کرسیوں کے خط میں لکھا ہے اس سے پہلے کہ سب کچھ پیدا ہوتا خدا کا بیٹا جو مولود مقدس ہے وہ سب سے پہلے تھا. ہلیلویا. اس سے پہلے کہ انسان بنتا، اس سے پہلے کہ پہاڑ بنتے، اس سے پہلے کہ زمین بنتی، فضائیں بنتی، وہ باپ کے اندر موجود تھا. ہلیلویا. اور یسوع نے کہا میں ابراہیم سے پہلے تھا. ہلیلویا. کیا تھا؟ میں ابراہیم سے پہلے تھا. تو گویا یسوع آیا، یسوع آئے لڑکے کو تولد ہوئے تو 2000 سال سے زائد عرصہ ہو گیا، پر بیٹے کو نہیں، بیٹا تو جب سے موجود تھا. ہیلیلویا. میرے کو ڈفرنٹ دسے بیٹا تو لڑکا تولد ہوا ہے، بیٹا ہاں بیٹا بخشا گیا. ٹھیک ہے صحیح رہنا تھا. کیا ہوا ہے؟ لڑکا ہاں بیٹا بخشا گیا ہے. تو یسوع بدل سے موجود تھا. ہیلیلویا. یسوع ازلی خدا کا بیٹا ہے. آج کئی بدعتی فرقے ہیں، پہلے وہ فرشتہ تھا، پہلے یہ تھا، چھوڑے اس ورس کو غلط استعمال کرتے ہیں. وہ ابدیت کا باپ ہے. اور بھائی وہ ابدیت کا باپ جس طرح آدم جو ہے انسان تمام انسانوں کا باپ ہے نا. اگر کہا جائے کہ آدم باپ ہے تو دنیا کا بزم ماننے کو تیار ہے. ادھر کوئی فرض کا اس کا کوئی عقیدہ ہو وہ انکار کرے گا اس بات سے کہ آدم باپ ہے. دنیا کا کوئی بھی فلسفہ کوئی عقیدہ اس بات کو ماننے سے انکاری نہیں ہے، کیونکہ آدم تمام انسانوں کا باپ ہے. کیا ہے؟ ہوا تمام انسانوں کی ماں ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ سمجھے اس بات کو، اگر آدم باپ ہو تو یہ جو ہے یہ ابدیت کا باپ ہے. ہلیلویا. یہ ابدیت کا باپ ہے اور سب چیزیں اسی کے وسیلہ سے پیدا ہوئی ہیں. ہلیلویا. جو کچھ بھی پیدا ہوا ہے وہ میرے اور آپ کے مسیح کے وسیلہ سے پیدا ہوا ہے. آمین. اس لیے وہ ابدیت کا باپ ہے. ہلیلویا. لیکن ہے وہ بیٹا ہی. ہاں بیٹا بخشا گیا ہے. یہ اس کی خدمت اس کی شخصیت بیان کی گئی ہے یہاں، کیونکہ خدا باپ ہے. باپ کا نام یہ ہوا ہے. ہلیلویا. باپ کا کیا نام ہے؟ یہ ہوا. باپ کا نام یہ ہوا ہے اور بیٹے کا نام یسوع ہے. آمین. اس لیے لڑکا تولد ہوا، بیٹا بخشا گیا. آمین. پھر اگلی بات کیا ہے؟ سلامتی کا شہزادہ. کیا ہے؟ ہاں امن کا شہزادہ. ہلیلویا. آج دیکھیں دنیا کے اندر میں یہ صرف ہم نے یہ کہنے سیکھا سلامتی کا شہزادہ. یہ ہم صرف بولتے ہی ہیں، ہمیں اپنی زندگی میں اس کا تجربہ نہیں. اور اس کا تجربہ اگر کسی ایماندار کو ہو گیا تو میں آپ کو کہتا ہوں اس کی شخصیت بدل جائے گی، سوچ بدل جائے گی اس کی. یہ جو لفظ میں کہہ رہا ہوں سلامتی کا شہزادہ، اس کا مطلب ہے امن کا شہزادہ ہے. کیا ہے؟ ہاں امن کا شہزادہ. آج دیکھیں دنیا کے حالات کو چھوڑے اپنے اندر کے حالات بنا لکھی ہے، کتنی بے سکونی ہے. کسی نے چھڑوں کو لڑن پہ جائے یہاں پہ چار پہلے پہلے پتہ نہیں تبیا کرتا ہے پتا کہ نہیں ہوگا وہ پہلے تبیا ہوگا مجھے رائے پڑے گا ہے. دیکھیں انسان کی زندگی میں بڑے طوفان ہوتے ہیں، بڑی سوچیں انسان کی زندگی میں ہوتی ہے. ذہن بڑا ڈھیلا ہے، بڑا کچھ اس میں چل رہا ہوتا ہے. ہر شخص میں بے چینی میں زندگی بسر کر رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ لوگوں کو میں نے دیکھا اتنی دعائیں کرنے کے باوجود بھی ہے وہ لڑانا نہیں ہے. یہ سلامتی کا شہزادہ کا ریگولیشن ہے. میں نے کئی لوگوں کو دیکھا ہے، کئی باپ کو دیکھا ہے بڑے روحانی ہوتے ہیں، بچے لوگ ہیں، کئی بشوروں کو دیکھو تیزن اور روڑے پہنجے. میں پچھلے تو ایک مضمون پڑھا بھی فیس بک کے اوپر ہے، یہ جو بھی کارڈ ہو رہا ہے یہ چلا رہے ہیں اس کے اوپر آواز سے بھی سن سکتے ہیں. میں بتا رہا تھا کہ آج آخری زمانہ میں ایمانداروں کی حالت میں کامرا چرچ کے اندر جو چرچ ہے اس میں منادی کر رہا تھا آخری زمانہ اور کلیسیا. میں بتا رہا تھا
کہ کئی جنگلی ہیں. کیا جی؟ جنگلی ہے. انہوں ہے تو انسان نے نا، پر اندروں شخصیت جنگلی آ گئی. آج زندگی میں کتنے طوفان ہیں، ہے کہ نہیں؟ زندگی کے اندر کتنی فکریں ہیں، کتنی. میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ زندگی یسوع جو سلامتی کا شہزادہ ہے، یہ سب سے پہلے کیا کرتا ہے؟ آپ کی زندگی میں عمل کرتا ہے. ہمیں آپ کے پاس حالات جیسے مرضیوں پر سبور ہوگا ہے. جتنی مرضی فکرہ ہونا ہے، جتنی مرضی مصیبتیں ہو، جتنی مرضی بیماریاں ہو، کیونکہ امن کا شہزادہ جہاں آتا ہے وہ اندر طوفانوں کو تھما دیتا ہے. ہاللویا. آپ کی زندگی کو پرسکون بنا دیتا ہے. ہاللویا. ریلیکس ہو جاتے ہیں، شادمان ہو جاتے ہیں، آپ ہیں فریش ہو جاتے ہیں. یہ آپ کو بڑا صبر تحمل والا بنا دیتا ہے. آپ ہر چیز کو کہتے ہیں کوئی بات نہیں، شوق ہے. یہ سلامتی کا شہزادہ جس کے اندر آئے گا نا، وہ لڑنے نہیں دے گا، وہ ڈر نہیں دے گا. کئی مائیں اپنے بچوں میں، کہ بچے ماں باپ کے ساتھ ہیں بدتمیزی کر رہے ہیں، کیونکہ سلامتی کا شہزادہ کا ریولیشن نہیں پتا لگا. صرف یہ ہے کہ بچوں نے ہی آیت بولنا ہی سیکھی ہے، پر اس کو یوٹیلائز کرنا ہم نے نہیں سیکھا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ سلامتی کا شہزادہ ہے. ہاللویا. یہ جیت بھی ہے، یہ مشیر بھی ہے، یہ خدا قادر بھی ہے، یہ ابدیت کا باپ بھی ہے، اور یہ سلامتی کا شہزادہ بھی ہے. اور یہ سلامتی کا شہزادہ جس کے اندر آ جائے گا، اس کے گھر میں امن ہو جائے گا. ہاللویا. ہاللویا. ہاں، اتنے تے پرابلم ہے نا، اتنے کرسمس ٹری تو لڑائی ہو جاتی ہے. اللہ لانے کرسمس تو غلط لائٹ لا دیتی ہیں. تو پہلے دل کا تو فیٹ فیل مجھے ہے ان اتنے لات ہے نا تے پھر لاٹ ٹری لے جاتے سلامتی اندر آئی کوئی نہیں، پھر لاٹ کیوں لیا ہے؟ کہ سوچ ہے پائے کپڑے لڑائی مجھے ہے نو. سلامتی کا شہزادہ یہ سلامتی حالات پر ڈپینڈ نہیں کرتے کہ آپ کے پاس پیسے ہیں، بڑے پرسکون ہیں، نہیں. جیسے مرضی حالات ہوں گے یسوع. کیونکہ دیکھیں دنیا میں امن اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک لوگوں میں امن نہیں ہوتا، زندگیوں میں امن نہیں ہوتا. دیکھیں میں پرسکون، اگر آپ پرسکون ہے، آپ کو کوئی گالی دیتا کہ یا کوئی بات لڑائی نہیں ہوگی، امن ہو جائے گا، مزہ بھی ٹھیک ہے. پر جدو ایک دوسرے سے لڑا پاؤں ہے تو پھر ماحول کبھی کسی علاقے کا ٹھیک نہیں ہوتا. اس لیے آئے یہ کرسمس کے موقع پر، کیونکہ میں دو باتیں اکثر کہتا ہوں. ہاں ایک فکرہ ذرا سیکھ لیں، پھر پتہ نہیں زندگی ہوئی آئیں گے کہ نہیں آئیں گے. لیکن ایک بات آپ کو سکھانا یہ چاہتا ہوں. کئی لوگ کہتے ہیں کرسمس، کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ نہیں؟ پر صحیح کہنے چاہیے، صحیح کہنے کرسمس آپ کہیں کرسمس بنا رہے ہیں، کرائسمس زندگی میں نہیں مس ہے، ٹھیک ہے نا؟ صحیح کہنے ہیں کرسمس ہے، نئے کپڑے پا رہے ہیں، نئی جوتی لے رہے نہیں ہے، پر سوچ نہیں بدلنی ہے، خیال انداز نہیں بدلنا. اور پھر ساری زندگی لوگ کرسمس مناتے رہتے ہیں. کیا مناتے ہیں؟ یسوع سے کوئی تعلق نہیں رکھتے، مس چھوڑ دیا. پر جس نے کرسمس منا لیا ہے، آئی نہیں ہے اے مس. ہاں جو کوئی اس کے مسا کے نیچے آ گیا پھر اس کے بندے ٹوٹ جائیں گے. ہاللویا. جب کرسمس لوگوں نے منایا پھر حالتیں چینج ہو جائیں گی. ہاللویا. تو یہ والا کرسمس نہیں منانا. ہاں کبھی ماسک بنا کے دیکھیں، اپنی زندگی یسوع کو دیکھ کے دیکھیں خدا کیا کرے گا آپ کی زندگی کیا. ہاللویا. ٹھیک ہے، کی بنا رہے ہیں؟ ہاں مس نہیں بنا ہے، ٹھیک ہے. ٹیکنیکل بات سیکھ لیں، لوگ پکڑ کے رکھ رہے ہیں. آج اس کرسمس کے اوپر اپنی زندگی میں فیصلہ کیجیے، میں آج اس دفعہ یسوع کو نظر انداز نہیں کروں گا. میں سب سے بڑا ہنر ہے، میں بتا رہا تھا چرچ کے اندر کہ کوئی عبادت بندی ہو جائے نا، لوگ کی پادری میں رکھا ٹوٹ کر میں پارٹ جا رہا ہے پلان خراب کر سکتے
تو بھائی کرسمس عبادتوں کے لیے ہمیں دیا گیا، پارٹنر بنانا سے دیتا گیا ہے. وہ تو 6 گھنٹے کھیر بہن پکانے دے گی، وہ فیل ہوگی، چرچ میں بڑا فیل ہوئے گا آگے ہے. کیا سوچ ہے؟ بدلے رویوں کو بدلے، کرسمس منائے. آمین. اور سلامتی کا شہزادہ یسوع آپ کے اندر آ گیا تو پھر پیغام میں سکون ہو جائے گا. آمین. اپنے قدموں پہ کھڑے ہو جائے. تو کسی نے اٹھ کے نہیں جانا، جنہیں جانا پھر میں اندر نہیں آؤں گے، میں دروازہ بند کرا دینا. آئے اپنے ہاتھوں کو اٹھائے. یہ پیغام جو سنایا گیا ہے، یہ سوچیں کیا میں نے یسوع کو اپنا مشیر مانا ہے؟ واس بھی آئے نا، گنگے والی دعا نہیں کرنی، صحیح والی کرنی. دعا کرے. میری بیٹی اگر میری زندگی میں انہوں نے بہت سی سوچیں جو کم کر رہی ہے، بہت سے خیال کچھ پر قابض ہے. وقت کا خدا تیری زندگی میں کام کرنے والا ہے. خدا عجیب طور پہ کام کرنے والا ہے. یسوع کو اپنا مشیر بنائے. اور اگلے سال آپ کا کوئی فیصلہ یسوع کے بغیر نہیں ہوگا، کوئی فیصلہ یسوع کے بغیر